अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज हम पढ़ेंगे अद्दर्सुस्सानी। अद्दर्स का मतलब होता है सबक, असानी दूसरा। ऑनलाइन अरेबिक लैंग्वेज कोर्स ज्वाइन करने के लिए व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, वहाँ पर आप लोग रब्ता करें। इंशाल्लाह आप लोगों की रजिस्ट्रेशन हो जाएगी और बहुत बेहतरीन अंदाज में भी सिखाई जाएगी। तो हम अद्दर्सुस्सानी पढ़ रहे थे। अद्दर्स का मतलब होता है दूसरा सबक, सबक असानी दूसरा यानी दूसरा सबक। दालिका, दालिका के मुतल्लिक। अब दालिका किसे कहते हैं? दालिका इसमें इशारा है, ठीक है। दालिका इसका मतलब होता है वो, जैसे इंग्लिश में कहते हैं डैट, यानी दिस डैट। तो दालिका वो, दालिका का मतलब उर्दू में वो, दालिका वो। मा दालिका वो क्या है? दालिका नजमुन वो सितारा है। अच्छा, दालिका दूर के लिए इस्तेमाल होता है और हादा करीब के लिए इस्तेमाल होता है। हादा जो हमने पढ़ा था पहले सबक में, हादा ये करीब के लिए इस्तेमाल होता है और दालिका दूर के लिए इस्तेमाल होता है। मा दालिका वो क्या है? दालिका नजमुन वो सितारा है। हादा मस्जिदुन ये मस्जिद है। वदालिका बैतुन और वो घर है, यानी घर दूर है तो दालिका लेकर आए, दूर के लिए, दूर के इशारे के लिए क्या लेकर आते हैं? दालिका लेकर आते हैं अरबी में। हादा मस्जिदुन ये मस्जिद है। वदालिका बैतुन और वो घर है। अदालिका कल्बुन इसके मुतालिक पूछ रहे हैं, तो ये क्या बनी हुई है? बिल्ली बनी हुई है। तो हाँ, ये क्या पूछ रहे हैं कि क्या ये कुत्ता है? तो हम कहेंगे ये बिल्ली है। तो हम बिल्ली है तो हम इस तरीके से कहेंगे, इस तरीके से कहेंगे। सवाल में क्या पूछा हुआ है कि अदालिका कल्बुन क्या ये कुत्ता है? तो ये बिल्ली बनी हुई है, हम कहेंगे ला नहीं, दालिका क़ित्तुन ये बिल्ली, वो बिल्ली है, ठीक है, वो बिल्ली है। क्या वो कुत्ता है? अदालिका कल्बुन क्या वो कुत्ता है? नहीं, वो बिल्ली है। ला ज़ालिका क़ित्तुन नहीं, वो बिल्ली है। हादा हिसानुन हिसान कहते हैं घोड़े को और हिमार कहते हैं गधे को। हादा हिसानुन ये घोड़ा है। वदालिका हिमारुन और वो गधा है। गधा दूर है तो दालिका लेकर आया, दालिका हिमारुन, वदालिका हिमारुन। हादा हिसानुन वदालिका हिमारुन, हादा हिसानुन वदालिका हिमारुन ये घोड़ा है और वो गधा है। मा दालिका माँ से चीज़ों के मुतालिक सवाल करते हैं, जैसे कि पहले सबक में हमने पढ़ा था। तो ये क्या बना हुआ है? चारपाई बनी हुई है, बेड बना हुआ है। तो हम कहेंगे मा दालिका वो क्या है? पूछा है कि वो क्या है, तो दालिका सरीरुन वो बेड है या चारपाई है। सरीरुन चारपाई को भी कहते हैं और बेड को भी कहते हैं। दालिका सरीरुन वो चारपाई है। दालिका के मुतालिक हमने पढ़ा। अच्छा, हम कहाँ थे? यहाँ थे। दालिका सरीरुन, दालिका सरीरुन वो चारपाई है। हादा सुक्करुन वदालिका लबनुन सुक्कर कहते हैं चीनी को। हादा सुक्करुन चीनी ये चीनी है। वदालिका लबनुन और वो दूध है। दूध दूध गिलास दूर है दूध का, तो हमने कहा वदालिका लबनुन और वो दूध है। हादा सुक्करुन ये चीनी है। वदालिका लबनुन और वो दूध है। सुक्कर कहते हैं चीनी को, लबन कहते हैं दूध को। शुरू से देखते हैं हमने क्या पढ़ा। अद्दर्सुस्सानी दूसरा सबक दालिका के मुतालिक पढ़ा। दालिका का मतलब होता है वो और हादा का मतलब होता है ये, यानी दिस और डैट होता है जैसे इंग्लिश में। तो हादा और दालिका का मतलब, दालिका मतलब वो और हादा मतलब ये। तो हमने पढ़ा दालिका वो, और दालिका किसके लिए इस्तेमाल होता है? दूर के लिए इस्तेमाल होता है। दूर के इशारे के लिए दालिका लेकर आते हैं। मा दालिका, दालिका दालिका मा दालिका वो क्या है? दालिका नजमुन वो सितारा है। नजमुन कहते हैं सितारे को। हादा मस्जिदुन वदालिका बैतुन मस्जिदुन मस्जिद, बैतुन घर। हादा मस्जिदुन ये मस्जिद है। वदालिका बैतुन और घर दूर बना हुआ है तो हम कहेंगे वदालिका बैतुन और वो घर है। बैतुन कहते हैं घर को और मस्जिदुन मस्जिद। अब इसके मुतालिक सवाल हो रहा है
یہ بلی بنی ہوئی ہے تو اس کے متعلق سوال ہو رہا ہے اذالک کلب، کیا وہ کتا ہے؟ تو ہم کہیں گے لا نہیں، ذالک قط، وہ بلی ہے، نہیں وہ بلی ہے، لا ذالک قط، نہیں وہ بلی ہے۔ هذا حصان وذلك حمار، حصان کہتے ہیں گھوڑے کو اور حمار کہتے ہیں گدھے کو۔ تو هذا حصان، گھوڑا قریب بنا ہوا تو ہم کہیں گے هذا حصان، یہ گھوڑا ہے، وذلك حمار، اور وہ گدھا ہے۔ ما ذلك، وہ کیا ہے؟ ذلك سریر، وہ چارپائی ہے۔ سریر کہتے ہیں بیڈ کو بھی کہتے ہیں اور چارپائی کو بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ذالک سریر، وہ چارپائی ہے۔ ما ذالک، وہ کیا ہے؟ ما ذالک، اس کا کیا ترجمہ ہوگا؟ وہ کیا ہے؟ ذالک سریر، وہ چارپائی ہے۔ ھذا سکر، یہ چینی ہے، وذالک لبن، اور وہ دودھ ہے۔ یہ چینی بنی ہوئی ہے تو ہم کہیں گے ھذا سکر وذالک لبن، اور وہ دودھ ہے۔ دودھ کا گلاس دور رکھا ہوا ہے تو ہم کہیں گے وذالک لبن، اور وہ دودھ ہے۔ ما ذالک، ہم نے ماں کے متعلق پڑھا تھا کہ ماں سے نا چیزوں کے متعلق سوال کرتے ہیں، یعنی مادی چیزوں کے متعلق، جیسے قلم ہے، پینسل ہے، پتھر ہے، مارکر ہے، ٹیبل ہے، یعنی جس میں عقل نہیں ہوتی چیزوں کے متعلق، تو ہم سوال کریں گے ماں سے۔ جیسے واٹ ہوتا ہے نا، واٹ انگلش میں، جیسے ماں تو عربی میں ہوتا ہے ماں، میم الف ماں، اس سے سوال کیا جاتا ہے۔ ما ذالک، وہ کیا ہے؟ ذالک حجر، حجر کہتے ہیں پتھر کو، پتھر بنا ہوا ہے تو ہم کہیں گے ذالک حجر، وہ پتھر ہے۔ من ھذا ومن ذالک، اچھا آپ انسانوں کے متعلق سوال کریں گے تو من سے کریں گے۔ ماں کس چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ جن میں عقل نہیں ہوتی، مادی چیزیں، چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ ماں کا جو استعمال ہے وہ چیزوں کے سوال کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی چیزوں کے متعلق پوچھیں گے تو ماں سے پوچھیں گے، اور انسانوں کے متعلق پوچھیں گے تو من سے پوچھیں گے۔ ماں اور من میں کیا فرق ہے کہ ماں چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے اور من انسانوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ ماں چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے اور من انسانوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ من ھذا، یہ کون ہے؟ ومن ذالک، ہم یہ تو اردو میں بھی یہ نہیں کہتے نا کہ یہ کیا ہے، کوئی کھڑا ہوا ہوگا تو ہم کہیں گے یہ کون ہے، تو اس طریقے سے بھی اردو میں عربی میں من کا لفظ آیا ہے۔ من ھذا ومن ذالک، یہ کون ہے اور وہ کون ہے، تو ہم کہیں گے یہ ایک استاد بنا ہوا ہے جو پڑھا رہا ہے بورڈ پر، تو ہم کہیں گے ھذا مدرس، یہ مدرس ہے، اور یہ امام بنا ہوا ہے، یعنی نماز پڑھیں اس کے پیچھے، امام کے پیچھے سب لوگ، تو وذالک امام، اور وہ امام ہے، امام دور بنے ہوئے ہیں تو یہ وذالک امام، اور وہ امام ہے۔ آن لائن عربک لینگویج کورس کرنے کے لیے واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہوا ہے، وہاں آپ لوگ رابطہ کریں، اور سبق کے متعلق پوچھنا ہو تو کمنٹ سیکشن میں پوچھیں، اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے۔ السلام علیکم۔